औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वादा उला शरीक है, मालिक कायनात है, मालिक कुल जहान है, उसका कोई शरीक नहीं है। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। आप वजह तख्लीक़ी कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। अदीयतन अकीदतन एक शेर सरवर कायनात हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कि है दिल में शामिल हर एक खूबी, दरूद उन पर सलाम उन पर, नहीं है मुमकिन मिसाल जिनकी, दरूद उन पर सलाम उन पर। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का मौजू है, जैसा कि हमारा सिलसिला चल रहा है मुख्तलिफ अद्वियात को मुदब्बर करने का तरीका के नाम से, काफी वीडियो मौजूद हैं चैनल के ऊपर और गाए बगाए वीडियो आएंगी भी सही। ऐसी अद्वियात जो बगैर मुतब्बर किए किसी भी नुस्खे के अंदर शामिल नहीं की जाती, अगर शामिल करते हैं तो उनका नुकसान होता है। उसी सिलसिले की एक कड़ी हमारी आज की, जिसका नाम है मीठा तेलिया। मीठा तेलिया, बिशनाक, बीश इसको कहते हैं, और इसको बगैर मुतब्बर किए किसी भी दवा के अंदर शामिल नहीं करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि ये अपने असरात में समी है, समी असरात रखती है। यानी कि आप ऐसा समझ लें कि इसको खाम हालत में शामिल करना और जहर खाना एक बराबर है। तो इसको बगैर जो मुदब्बर किए आप शामिल ना करें किसी भी दवा के अंदर, वरना नुकसान का अंदेशा होता है। इसको मुदब्बर करने के लिए आपको सिर्फ 15 से 20 मिनट या हद आधा घंटा चाहिए होता है। इंतहाई आसानी के साथ ये मुदब्बर हो जाती है और उसके बाद इसके जो समी असरात होते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। ख़ास तौर पर जोड़ों के दर्द के हवाले से जो नुस्खा जात हैं, उसके अंदर ये दवा जो है अक्सीर का दर्जा रखती है। इसको अगर बरिया करके और मुदब्बर करके इस्तेमाल किया जाए तो बहुत से नुस्खा जात ऐसे हैं जिसके अंदर इसका जो है शामिल होना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। आप ऐसे समझ लें कि जोड़ों के जो कामयाब तरीन नुस्खे हैं उसमें इस दवा का इस्तेमाल जो है वो लाजमी जुज है। आज हम आपको प्रैक्टिकल बतौर नमूना समझाएंगे, दिखाएंगे और आपको बताएंगे। मेरी कोशिश वो होगी कि अल्लाह पाक मुझे भी समझने की तौफीक दे और आपको भी समझने की तौफीक दे। बीज को मुदब्बर करने का जो तरीका है, इसके लिए हमें जो अशिया दरकार हैं उनमें पहले नंबर पे है दवा, यानी कि मीठा तेलिया। दूसरे नंबर पे हमें चाहिए एक सुलाख। तीसरे नंबर पे हमें चाहिए एक कपड़ा, मलमल का या सूती, कोई भी हो जाए, मोटा ना बारीक होना चाहिए, और दूध, बर्तन और आग। अब जो प्रैक्टिकल है उसकी तरफ आते हैं, तो इसमें हमें क्या करना है वो मैं आपको दिखाता हूं। हमें चाहिए एक डोल इस तरह पे, ये बतौर नमूना में आपके सामने है, ठीक है जी। हमें इस तरह का एक लंबा डोल चाहिए स्टील का, उसमें हमें दूध चाहिए, ठीक है जी। जितनी मिकदार में आप मीठा तेलिया मुदब्बर करना चाहें वो आप ले लें, और बर्तन में इतना दूध हो कि ये दवा जो है इसके अंदर डूब जाए और दरमियान में आ जाए, ठीक है जी। ये पोटली जो आपको दिखाई गई है ये बतौर नमूना है, और ये पानी है, पानी के ऊपर है, लेकिन आपकी जो दवा है ये दरमियान में होनी चाहिए यहां तक।
برتن میں دودھ آپ کا اتنا ہو کہ یہ دوا جو ہے یہ درمیان میں آ جائے اور دودھ آپ کا یا تک آ جائے یا اوپر تک آ جائے۔ پوٹلی کے اندر آپ نے دوا باندھ لینی ہے اور اس دودھ کے اندر آپ نے لٹکا دینی ہے، جس طرح کہ یہ لٹک رہی ہے جیسے کہ آپ کے سامنے۔ یہ آپ کی پینسل جو ہے بطور سوراخ کام کر رہی ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اب آپ نے اس دوا کو برتن میں جو ہے وہ جیسا کہ آپ کو طریقہ سکھایا ہے ڈال کر آگ کے اوپر چڑھانی ہے۔ آگ آپ نے نہ تو بہت زیادہ تیز رکھنی ہے اور نہ بہت زیادہ آہستہ رکھنی ہے، درمیانی آگ ہونی چاہیے۔ اس کے اوپر آپ کی یہ دوا جو ہے پکنی چاہیے دودھ کے اندر، اور اس کے اوپر کم از کم 15 سے 20 منٹ یا حد 30 منٹ لگیں گے۔ 15-20 منٹ آدھے گھنٹے کے بعد آپ نے برتن جو ہے وہ آگ سے اتار لینا ہے اور اس دوا کو آپ نے نکال لینا ہے دودھ میں سے۔ اور جب آپ نکالیں گے اس کو میٹھے تیلیے کو تو آپ نے دیکھنا ہے کوئی بھی پن، کاٹن پن یا سوئی آپ نے میٹھا تیلیہ کو چبھونی ہے یا اس کے اندر داخل کرنی ہے۔ جب آپ میٹھا تیلیہ کے اندر سوئی کو داخل کریں گے تو آپ کی سوئی بڑے آرام کے ساتھ میٹھا تیلیہ کو کراس کرے گی۔ اگر وہ بڑی آسانی کے ساتھ کراس کرتی ہے اور آپ کو دشواری نہیں ہوتی یا زور نہیں لگانا پڑتا تو پھر تو آپ کی دوا جو ہے وہ مدبر ہو چکی ہے۔ اگر آپ کو میٹھا تیلیہ کراس کرنے میں مشکل ہو، سوئی کو، پن کو مشکل ہو یا سخت محسوس ہو دوا، تو آپ نے اتار لینی ہے اور اس کو دوبارہ اسی طریقے کے ساتھ آپ نے پھر آگ کے اوپر چڑھانا ہے اور اس کو دوبارہ مدبر کرنا ہے۔ جب آپ کا میٹھا تیلیہ مدبر ہو جائے، جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ سوئی یا کوئی بھی پن جو ہے لوہے والی وہ میٹھا تیلیہ کے اندر کراس کر جائے اور بڑی آسانی کے ساتھ کراس کر جائے، تو آپ کا میٹھا تیلیہ جو ہے وہ مدبر ہو چکا ہے۔ اب آپ کسی بھی دوا کے اندر جو آپ بنا رہے ہیں دردوں کے حوالے سے یا جس حوالے سے بھی آپ بنا رہے ہیں جس کے اندر میٹھا تیلیہ شامل کرنا ہے آپ نے، اس کے اندر آپ اس میٹھا تیلیہ کو جو مقدار ہے اس کے حساب سے شامل کر سکتے ہیں جو نسخے میں مقدار بتائی گئی ہے، کیونکہ اب اس کے جو سمی اثرات ہیں وہ ختم ہو چکے ہیں، جو اس کا نقصان جسم پر ہوتا ہے وہ بھی ختم ہو چکا ہے۔ اب یہ فائدہ ہی فائدہ کرے گی، کیونکہ یہ ایک قسم کی آپ کی دوا جو ہے وہ تریاک بن چکی ہے۔ اب اس کو آپ بلا جھجک آپ شامل کر سکتے ہیں، لیکن مقررہ مقدار کے اندر، جیسا کہ آپ کو معالج سلیکٹ کرتا ہے نسخہ یا آپ کو نسخہ ملتا ہے اور اس کے اندر مقدار لکھی ہوتی ہے، تو آپ اس مقدار کے حساب سے اس کو شامل کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو دوا ہے زیادہ تر دردوں کے حوالے سے جو ہے وہ مشہور ہے اور استعمال کی جاتی ہے۔ آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ یاد رہے یوٹیوب کے اوپر ہمارے 3 چینل اس وقت آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں، جن میں سلیم دواخانہ بلوال ہے، کمال حکمت چینل ہے اور انمول طبی نسخے شامل ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینل کو وزٹ کریں، چینل پسند آنے کی صورت میں چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب نسخوں کے ساتھ، ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔